वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट लर्निंग। आज मैं क्लास 10 की यूनिट नंबर 9 एक पोएम है इक्विपमेंट, इसकी मुकम्मल उर्दू ट्रांसलेशन आपके सामने पेश करूंगा। इक्विपमेंट जिसका लफ्ज़ी मतलब है साजो सामान या टूल्स, लेकिन यहाँ इक्विपमेंट जो है एक मेटाफर के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब हम लेंगे जो मजाजी मतलब होगा वो है पार्ट्स ऑफ बॉडी या आर्गन्स ऑफ बॉडी, जिस्म के हिस्से या जिस्म के एज़ा। इस पोएम में एक वालिद जो है अपने बेटे को नसीहत कर रहा है, एडवाइस दे रहा है, और इसका मूड है ऑप्टिमिस्टिक, पर उम्मीद। प्री रीडिंग में यहाँ पे कुछ दो क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन है व्हाट आर द क्वालिटीज़ दैट वन शुड हैव टू सक्सीड। क्या खूबियाँ जो है किसी के पास होनी चाहिए कामयाब होने के लिए। तो उसके अंदर जो है पैशन होना चाहिए, जज्बा, ऑप्टिमिज़म, पर उम्मीदी होनी चाहिए, डेडिकेशन, लगन होनी चाहिए, परसिस्टेंस जो है साबित कदमी, क्रिएटिविटी, तख्लीकी जो है सलाहियत होनी चाहिए उसके अंदर, और एम्बिशन जो है उसके अंदर तलब होनी चाहिए या चाहत होनी चाहिए, डिज़ायर होनी चाहिए। हाउ कैन वी यूटिलाइज द एबिलिटीज़ अल्लाह हैज़ ब्लेस्ड अस विद। हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं उन सलाहितों को जो अल्लाह पाक ने हमें अता की हैं। तो किस तरह हम उनको यूटिलाइज़ कर सकते हैं? बाई सर्विंग ह्यूमैनिटी, इंसानियत की खिदमत करके, असिस्टिंग या हेल्पिंग पुअर, गरीबों की मदद करके, रहनुमाई करके, एंड वर्शिपिंग अल्लाह, और अल्लाह की इबादत करके। पहले स्टेंजा पे आते हैं। फिगर इट आउट, गौर करो, ढूंढो या तलाश करो, फॉर योर सेल्फ, अपने अंदर, माई लैड, मेरे लड़के। ठीक है, लैड जो है प्यार से बच्चे या लड़के, बेटे को कहा जाता है। ठीक है, तो अपने ऊपर गौर करो या अपने अंदर जो है ढूंढो मेरे लड़के। यू हैव ऑल दैट द ग्रेटेस्ट ऑफ मैन हैव हैड। तुम्हारे पास सब कुछ है। सब कुछ से मुराद एबिलिटीज़ या पोटेंशियल जो सलाहितें होती हैं वो सब कुछ हैं। द ग्रेटेस्ट ऑफ मैन हैव हैड, जो अजीम लोग हैं उनके पास जो थी वो तुम्हारे पास भी सलाहितें हैं। ठीक है, अजीम लोग कौन हैं? वो मशहूर जो है तारीखी शख्सियात जिन्होंने इस दुनिया में अपना नाम बनाया। टू आर्म्स, वो सलाहितें क्या हैं, वो चीज़ें क्या हैं? टू आर्म्स, दो बाजू, टू हैंड्स, दो हाथ, टू लेग्स, दो टांगें, टू आइज़, दो आंखें, एंड अ ब्रेन टू यूज़ इफ़ यू वुड बी वाइज, और जो है एक दिमाग इस्तेमाल करने के लिए अगर तुम अक्लमंद बनना चाहते हो। विद दिस इक्विपमेंट, इन एज़ा के साथ, इस साजो सामान के साथ। ठीक है, वैसे इसका मतलब तो साजो सामान है, लेकिन चूंकि यहाँ एक मेटाफर के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, इन एज़ा के साथ, ये जो ऊपर आर्गन्स लिखे हुए हैं, दे आल बिगेन, उन सब ने शुरू किया। वो सब कौन है? वो ग्रेटेस्ट जो आदमी हैं, अजीम आदमी हैं, उन्होंने शुरू किया। सो स्टार्ट फॉर द टॉप, तो फिर क्या है? शुरू करो कामयाबी के लिए, ऊंचाई के लिए। ऊंचाई का मतलब क्या है? कि कामयाबी के लिए, सक्सेस के लिए। एंड से आई कैन, और कहो मैं कर सकता हूँ। ठीक है, कर सकता हूँ मुराद के अपने अंदर जो है यकीन पैदा करो, बिलीव इन योर सेल्फ। अच्छा, यहाँ पे अगर राइमिंग स्कीम की बात करें, राइमिंग स्कीम क्या होती है कि जो लाइन होती है उसका आखिरी वर्ड आपने देखना है, और उसकी आवाज़ अगर किसी दूसरे के साथ मिलती है तो वो राइम करते हैं वर्ड्स। जैसे लैड और हैड दोनों राइम करते हैं, तो लैड को मैंने ए का नाम दिया, हैड को भी ए का। आइज़ जो है एक नई आवाज़ आई है, पिछले अल्फाज से नहीं मिलती थी उसकी आवाज़, तो आइज़ को बी का, वाइज और आइज़ की आवाज़ मिलती है, तो दोनों बी बी। इसी तरह बिगैन और कैन दोनों की आवाज़ जो है राइम होती है, तो इनको मैंने नाम दे दिया सी सी। इस तरह स्टेंजा की राइमिंग स्कीम हुई ए बी बी सी सी। तो तकरीबन जितनी भी पोएम है उन सब की राइमिंग स्कीम सेम ही है, ए बी बी सी सी। सेकंड स्टेंजा है लुक देम अवर। ठीक है, उनको ऑब्जर्व करो, मुशाहिदा करो, उन पे गौर करो। किन पे गौर करो? द वाइज एंड ग्रेट, अक्लमंद और अजीम लोगों पे। ठीक है, जो अजीम लोग हैं और अक्लमंद लोग हैं, उनकी ज़िंदगी को मुताला करो, उनको मुशाहिदा करो कि वो क्या कुछ करते हैं। दे टेक देयर फूड फ्राम अ कॉमन प्लेट, वो लेते हैं अपना खाना एक मामूली सी प्लेट में से, एक मामूली जो है आम सी प्लेट में से। एंड सिमिलर नाइव्स एंड फॉर्क्स दे यूज़, और जो है एक जैसी ही, जैसी तुम जो है छुरियाँ इस्तेमाल करते हो, वैसी ही वो छुरियाँ और कांटे इस्तेमाल करते हैं। विद सिमिलर लेसेस दे टाई देयर शूज़, इन्हीं जो है तस्मों के साथ वो अपने जूते बांधते हैं। इन्हीं तस्मों से मुराद या इस जैसे तस्मे, जो जिस जैसे जैसे तस्मे तुम इस्तेमाल करते हो, वैसे ही तस्मे वो भी इस्तेमाल करते हैं। द वर्ल्ड कंसिडर्स देम, वर्ल्ड मतलब कि ये दुनिया के जो लोग हैं वो उनको तसव्वुर करते हैं, मानते हैं। ब्रेव एंड स्मार्ट, बहादुर और होशियार। बट यू हैव, ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्शन है इसका वी ई हैव का। यू हैव, तुम्हारे पास है, ऑल, सब कुछ, दे हैड, जो उनके पास था, व्हेन दे मेड देयर स्टार्ट, जब उन्होंने अपना आगाज़
کیا۔ تو جب انہوں نے اپنے مقصد کا، اپنے جو ان کے ڈریمز تھے ان کا سٹارٹ لیا، تو ان کے پاس بھی یہی چیزیں تھیں جو اب تمہارے پاس بھی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو فیصلہ لو، ڈیسیجن لو اور ان کو آبزرو کرو اور ان کے جیسے محنت کرو اور کامیابی حاصل کرو۔ رائمنگ سکیم کی بات کرتے ہیں۔ گریٹ اور پلیٹ دونوں کی آواز ملتی ہے اے، پھر یوز اور شوز ان کی آواز رائم ہوتی ہے بی۔ اسی طرح سمارٹ اور سٹارٹ یہ جو ہے الفاظ بھی رائم ہوتے ہیں، تو ان کو میں نے نام دے دیا ہے سی، ٹھیک ہے؟ اے بی سی اس کی رائمنگ سکیم ہے۔ تھرڈ سٹینزا ہے یو کین ٹرائمف اینڈ کم ٹو اسکل۔ ٹرائمف کہتے ہیں ورب ہے جس کا مطلب ہے فتح حاصل کرنا یا جیتنا۔ تم جو ہے جیت سکتے ہو یا کامیاب ہو سکتے ہو، اینڈ کم ٹو اسکل اور جو ہے اپنے اندر ایبلٹیز جو ہے پیدا کر سکتے ہو، مطلب کہ تم ماہر بن سکتے ہو۔ یو کین بی گریٹ، تم عظیم ہو سکتے ہو، جس طرح وہ عظیم ہے تم بھی عظیم ہو سکتے ہو۔ اف اونلی یو ول، صرف کب، شرط ساتھ یہ ہے، کنڈیشن یہ لگی ہوئی ہے جب تم ارادہ کرو، عزم کرو اور ایفرٹس جو ہے ڈالو۔ یو آر ویل اکوپڈ، تم جو ہے اچھی طرح سے لیس ہو۔ اکوپڈ کہتے ہیں لیس ہونا، مطلب کہ تمام چیزیں جس کو مہیا کی ہوتی ہیں، تو مطلب کہ اللہ پاک نے تمہیں سب چیزیں دے دی ہیں۔ وہ سب چیزیں کیا ہیں؟ وہ آرگنز ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ اعضاء ہیں ہمارے جسم کے۔ فار وٹ فائٹ یو چوز، ہر چیلنج کے لیے یا ہر مشکل کے لیے جس کا تم انتخاب کرتے ہو۔ تو دنیا میں جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے تمہیں اللہ پاک نے تمام چیزیں مہیا کی ہوئی ہیں۔ یو ہیو لیگز اینڈ آرمز، تمہارے پاس ہیں ٹانگیں اور بازو، اینڈ اے برین ٹو یوز، اور دماغ استعمال کرنے کے لیے، اینڈ دا مین ہو ہیز رائزن، اور وہ آدمی جو اٹھے ہیں، ٹھیک ہے؟ مطلب جو کامیاب ہوئے ہیں، دنیا میں آگے بڑھے ہیں، مطلب کہ سکسیسفل پیپل، کامیاب لوگ، گریٹ ڈیڈس ٹو ڈو، یہ کیا کرنے کے لیے؟ عظیم جو ہے کام کرنے کے لیے، ڈیڈس جو اعمال ہیں، افعال ہیں، کام ہیں، ان کو کرنے کے لیے، بگین ہز لائف، انہوں نے شروع کی اپنی زندگی، ود نو مور دین یو، جو ہے جو کچھ تمہارے پاس ہے اس سے زیادہ سے انہوں نے زندگی نہیں شروع کی، بلکہ یہ سیم جو ایبلٹیز تمہارے پاس ہیں ان کے پاس بھی یہی آرگنز، یہی ایبلٹیز موجود تھی، اور انہی کے ساتھ انہوں نے سٹارٹ کیا، اپنا آغاز کیا، اور وہ اپنی کامیابیوں کی بلندیوں پہ پہنچے۔ اور یہاں پہ اگر رائمنگ سکیم کی بات کریں تو پہلے میں اسکل اور ول دونوں رائم ہوتے ہیں، اے ان کو میں نے نام دیا ہے۔ چوز اور یوز رائم ہوتے ہیں بی، اسی طرح ڈو اور یو یہ رائم ہوتے ہیں سی، رائمنگ سکیم ہو گئی اے بی سی۔ نیکسٹ سٹینزا ہے یو آر دی ہینڈی کیپ یو مسٹ فیس۔ ہینڈی کیپ کہتے ہیں رکاوٹ کو، آبسٹیکل، ٹھیک ہے؟ تم جو ہے خود ہی اپنے لیے رکاوٹ ہو، یو مسٹ فیس جس کا تم سامنا کر سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ اگر تمہاری کامیابی کے لیے یا اپنے ارادے کو پورا کرنے کے لیے کوئی اگر رکاوٹ آتی ہے تو وہ تم خود ہی ہو، ٹھیک ہے؟ تم اگر خود ہی ہمت ہار جاؤ گے، ڈی موٹیویٹ ہو جاؤ گے، تو وہی تم خود ہی رکاوٹ بنو گے۔ یو آر دی ون ہو مسٹ چوز یور پلیس، تم ہی وہ شخص ہو جس نے اپنے مقام کا خود انتخاب کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تم اپنے جو ہے جو آپ کی ڈیزائرز ہیں یا ڈریمز ہیں ان کو تم چھو بھی سکتے ہو، حاصل بھی کر سکتے ہو، اور ان میں ناکام بھی ہو سکتے ہو۔ یہ سارا کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے تمہارے اوپر، ٹھیک ہے؟ اگر تم محنت کرو گے، جد و جہد کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، سستی کرو گے تو ناکام ہو جاؤ گے۔ تو ٹھیک ہے، تم خود ہی وہ انسان ہو جو اپنا مقام منتخب کر سکتا ہے۔ یو مسٹ سے ویئر یو وانٹ ٹو گو، ٹھیک ہے؟ تم جو ہے لازمی، اس کا لفظی مطلب یہ ہے کہ تم جو ہے لازمی کہو کہ کہاں تم جانا چاہتے ہو۔ تو اس کا ویسے مطلب جو ہے کیا لیا جائے گا کہ اپنے جو مقاصد ہیں اور اپنی جو سمت ہے کہ کس طرف تم نے جانا ہے، کس چیز کو اچیو کرنا ہے، وہ پہلے سے سیٹ کر لو، ایک مقصد اپنی زندگی میں بنا لو۔ ہاؤ مچ یو ول اسٹڈی دا ٹروتھ ٹو نو، اس کا بھی لفظی مطلب تو یہ ہوگا کہ کتنا تم مطالعہ کرو گے حقیقت کو جاننے کے لیے، لیکن جو پوئم کے اندر اس کا مطلب لیا گیا ہے کہ وہ تم کتنی ایفرٹس کرو گے، کتنی جدوجہد کرو گے سیکھنے کے لیے اور اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ لرننگ اینڈ سیلف امپرومنٹ، اپنے سیکھنے کے لیے اور اپنی جو شخصیت ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے تم کتنی ایفرٹس ڈالو گے۔ گاڈ ہیز equipped یو فار لائف، اللہ پاک نے جو ہے تمہیں لیس کر دیا ہے زندگی سے، مطلب کہ زندگی کے اندر جو کچھ تمہیں چیزیں چاہیے تھی اللہ پاک نے ان سے تمہیں لیس کر دیا ہے۔ بٹ ہی، ٹھیک ہے؟ یہ جو ہی لگا ہے یہ اللہ کی جگہ لگا ہے، گاڈ کی جگہ، اس وجہ سے ایچ جو ہے اس کا بڑا لکھنے ہوا ہے، لیکن اس نے، ٹھیک ہے؟ اللہ نے لیٹس یو ڈیسائیڈ، یہ اختیار تمہیں دیا ہے، فیصلے کا اختیار تمہیں دیا ہے۔ واٹ یو وانٹ ٹو بی، تم جو ہے کیا بننا
चाहते हो। ठीक है? उसने तुम्हें तमाम तर चीज़ें जो तुम्हारे ज़िंदगी में काम आनी थी, जिससे तुमने आगे बढ़ना था, वो मुहैया कर दी हैं और फ़ैसले का इख्तियार तुम्हें दे दिया है कि तुम क्या बनना चाहते हो। राइमिंग स्कीम की बात करें तो फेस और प्लेस ए, फिर गो और नो की आवाज़ मिलती है बी, इसी तरह ही और बी इनकी आवाज़ मिलती है, तो ये राइमिंग स्कीम हो गई बी, सी। लास्ट स्टेंजा है करेज मस्ट कम फ्रॉम द सोल विद इन। करेज जो हौसला और हिम्मत है वो जो है आती है इंसान की रूह के अंदर से। मतलब जो हौसला और हिम्मत है वो कौन देती है? इंसान की रूह देती है। कोई इंसान आपको बेशक जितना भी हिम्मत हौसला देता रहे, आप उस वक्त तक हौसला नहीं हासिल करेंगे जब तक आपकी रूह आपका साथ नहीं देगी। द मैन मस्ट फर्निश, फर्निश कहते हैं आरास्ता करना, मुहैया करना। तो जो इंसान है जो कुछ अचीव करना चाहता है उसको लाजमी जो है आरास्ता करना चाहिए, तमाम चीज़ें मुहैया करनी चाहिए। द विल, अज़्म को, इरादे को, जिसकी उसने नीयत की हुई है तो उसको उसमें एफ़र्ट्स डालनी चाहिए, जद्दोजहद करनी चाहिए टू विन, जीतने के लिए या कामयाबी हासिल करने के लिए। ठीक है? तो अपने आज़्म और इरादे को जो है पुख्ता रखे, उससे डगमगाए मत। सो फिगर इट आउट, तो इसलिए जो है तुम ढूंढो या दरियाफ्त करो फॉर योरसेल्फ, अपने अंदर, अपने लिए, माई लैड, मेरे लड़के। यू वर बॉर्न विद ऑल दैट द ग्रेट हैव हैड। तुम पैदा हुए थे उन तमाम चीज़ों के साथ जो अजीम लोगों के पास थी। ठीक है? जो अजीम लोग जब पैदा हुए थे उनके पास जो चीज़ें थी, ये तमाम जिस्म के आर्गन वो तुम्हारे पास भी थे। विद योर इक्विपमेंट दे ऑल बिगेन, जो तुम्हारे पास एज़ा हैं, ठीक है, जो साजो सामान है, जो पार्ट्स हैं, आर्गन्स हैं बॉडी के, वो सब जो है उन्हीं के साथ उन्होंने शुरू किया। गेट होल्ड ऑफ योर सेल्फ, ठीक है, अपने ऊपर काबू पाओ, कोशिश करो, जद्दोजहद करो, एंड से, और कहो, आई कैन, मैं कर सकता हूँ। बिलीव इन योर सेल्फ, अपने ऊपर यकीन रखो। इसकी राइमिंग स्कीम की बात करें तो विद इन और विन दोनों की राइम होती हैं अल्फाज ए, फिर लैड और हैड, बी, इसी तरह बिगैन और कैन, सी। ठीक है? एडगर गेस्ट ने ये पोइम लिखी है जो कि एक एडवाइस थी अपने बेटे के लिए, सन के लिए। इसका मूड था ऑप्टिमिस्टिक। यहाँ तक थी इस पोइम की मुकम्मल उर्दू ट्रांसलेशन। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।